हमारे साथ जो हो रहा है वो सही हो रहा है और हमारी वजह से हो रहा है। क्या इंडियन मीडिया कोई गलत कवरेज कर रहा है? बिल्कुल गलत कवरेज कर रहा है। उनको ऐसा किसी मुल्क के ऊपर मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, स्पेशली अपने पड़ोसी के ऊपर। उनके उन्होंने मजाक तो नहीं उड़ाया, वो तो बता रहे हैं पाकिस्तान के जो हालात चल रहे हैं, जो अवाम कह रही है वो तो वही दिखा रहे हैं, वो अपने पास से तो कुछ नहीं बता रहे। क्या पाकिस्तान में पेट्रोल के रेट नहीं बढ़े? उछालना उसको तो चाहिए, पॉइंट चाहिए पाकिस्तान के लिए। कोई भी पॉइंट होगा वो तो उछालेगा। बेसिकली हमें अपना आप देखना है कि क्या वाकई हम डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहे हैं और इसके अंदर हमारी गलतियाँ क्या हैं। अगर वो पॉजिटिव क्रिटिसिज्म कर रहा है, अगर वो कोई बात कर रहा है, तो आपको चाहिए है कि आप उससे सबक सीखें, आप दोबारा अपनी रिसर्चेस की तरफ जाएं, आप मेहनत करें और दोबारा इस मुल्क को जो है वो रांदा दरगाह होने से बचा लें। हमें अपने गिरबानों में झांकना चाहिए कि हमारी कहाँ वीकनेसेस हैं, कहाँ हमारे लूज पॉइंट है जो हमें स्ट्रॉन्ग करने चाहिए, ताकि किसी दूसरे को बोलने की ये जुर्रत ही ना हो। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं सना अमजद। नाज़रीन, पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का कहना है कि पाकिस्तान के बच्चों का कोई मुस्तकबिल नहीं है। इंडियन टीवी चैनल्स पाकिस्तान का मजाक उड़ा रहे हैं, बड़ी खुशी ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान इस वक्त क्राइसिस से गुजर रहा है। इसी पर आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अवाम से कि जो इंडियन टीवी चैनल्स पाकिस्तान के हवाले से बता रहे हैं, क्या वो गलत है? क्या पाकिस्तान इस वक्त क्राइसिस से नहीं गुजरा? पाकिस्तानी अवाम की राय जानेंगे इमरान खान साहब की स्टेटमेंट पर। तो आइए चलिए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? गुलाम मोहम्मद। सर, पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का कहना है कि इंडियन टीवी चैनल्स पाकिस्तान का मजाक बना रहे हैं। वो बड़े खुशी ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो रहा है, पाकिस्तान इस वक्त क्राइसिस से गुजर रहा है। क्या कहेंगे आप इमरान खान साहब की स्टेटमेंट पे? क्या इंडियन मीडिया गलत दिखा रहा है? क्या वो कुछ गलत बयानी कर रहे हैं टीवी चैनल्स पर? एग्जैक्टली जो खान साहब कह रहे हैं बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। मैं खुद भी अकाउंट से रिलेट हूँ। ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है कि हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत अच्छे रिजर्व्स हैं और बहुत अच्छे रिसोर्सेज हैं, और स्पेशली हमारा जो आईटी स्किल्स लोग हैं अब इतना बूम पे हैं, और हमारे जो फादर से ऑनलाइन सर्विसेज दे रहे हैं उससे बहुत अच्छा रेवेन्यू कमा रहे हैं। और ऐसी कोई कंडीशन नहीं है कि हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट कर रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा ग्रो कर रहे हैं। और ये थोड़ी सी एक हमारी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है, ये ठीक हो जाती है तो हमें ऐसे कोई इश्यूज़ नहीं है, और हमारा मुल्क इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेगा। क्या इंडियन मीडिया कोई गलत कवरेज कर रहा है? बिल्कुल गलत कवरेज कर रहा है। उनको ऐसा किसी मुल्क के ऊपर मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, स्पेशली अपने पड़ोसी के ऊपर। उन्होंने मजाक तो नहीं उड़ाया, वो तो बता रहे हैं पाकिस्तान के जो हालात चल रहे हैं, जो अवाम कह रही है वो तो वही दिखा रहे हैं, वो अपने पास से तो कुछ नहीं बता रहे। क्या पाकिस्तान में पेट्रोल के रेट नहीं बढ़े? बिल्कुल बढ़े हैं। क्या पाकिस्तान में गंदम का शॉर्टेज नहीं हुआ था लेकिन अब नहीं है। हुआ था ना। तो अगर वो ये सब कुछ दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, तो इसमें गलत क्या है? ये तमाम सब कुछ किया धरा हमारे सियासतदानों का है। अगर वो उसकी कवरेज कर रहे हैं या कुछ बता रहे हैं तो मेरा नहीं ख्याल इसमें कुछ गलत है। सेकेंडली, जब इंडिया कुछ करता है तब भी हम भी तो बातें करते हैं ना कि इंडिया ने ये तरक्की कर ली, इंडिया में ये नुकसान हो गया, वो हो गया। तो जब अगर वो हमारे हालात इस वक्त बता रहा है तो मेरा नहीं ख्याल कि वो कुछ गलत कर रहा है। नहीं, ठीक है, वो अपने लिहाज से कर रहे होंगे, लेकिन इस तरह का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, स्पेशली जो एक डेवलपिंग कंट्री है उसके ऊपर इस तरह से जो इन्वेस्टर होता है उसका ट्रस्ट जो है वो ब्रेक होता है। अच्छा, तो फिर मुल्क जो होते हैं वो इकोनॉमिक क्राइसिस में जाते हैं। हाँ, मजाक उड़ाने से इन्वेस्टर का ट्रस्ट ब्रेक नहीं होता, उनके साथ फ्रॉड करने से होता है। एक छोटी सी एग्जांपल दूं, अमेज़न पाकिस्तान में आया, हमने उनके साथ इतना फ्रॉड किया कि अमेज़न यहाँ से वापस चला गया, अपना सामान लपेटा और चला गया, और फैसलाबाद के लोगों ने ये सब कुछ किया। ठीक है, अब इसका जिम्मेदार हम इंडिया मीडियम की कवरेज को तो नहीं ठहराएंगे, ये तो हमारा अपना किया धरा है ना। कहीं हद तक अब कह सकते हैं हमारा अपना किया धरा है, लेकिन हमारी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह वी कैन ग्रो। अब कोई भी इन्वेस्टर पाकिस्तान में आने से डरता है, ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, उन्हें लगता है कि हमारा पैसा कहीं जो है ज़ाया ना हो जाए। दूसरा, हमारी पॉलिसीज़ इस तरह की हैं कि हम उन्हें फैसिलिटेट ही नहीं कर पा रहे, हम जो है उन्हें मोटिवेट ही नहीं कर पा रहे कि वो पाकिस्तान में आए, इन्वेस्ट करें। फिर हम इसका सब का किया धरा मलबा जो है पूरा इंडिया पे उठा के डाल देते हैं। तो कब तक हम ब्लेम गेम खेलते रहेंगे, अपने गिरबानों में क्यों नहीं देखते? हाँ, ये वाला आपका पॉइंट बहुत अच्छा है कि हमें अपने गिरबानों में झांकना चाहिए कि हमारी कहाँ वीकनेसेस हैं, कहाँ हमारे लूज पॉइंट है जो हमें स्ट्रॉन्ग करने चाहिए, ताकि किसी दूसरे को बोलने की ये जुर्रत ही ना हो।
اب انڈیا کو دیکھ لیں آپ, دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے, ہر سیکٹر میں انڈیا جو ہے گرو کر رہا ہے, بوسٹ کر رہا ہے. بجائے اس سے کہ ہم اپنے ہمسایہ ملک سے کچھ سیکھیں, ہم بلیم گیم پر لگے ہوئے ہیں کہ جی انڈیا پاکستان کو تباہ کرنا چاہتا ہے, انڈیا پاکستان کو نیست و نابود کرنا چاہتا ہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیوں ہم ہر چیز کا ملبہ انڈیا پہ یا انڈین میڈیا پہ یا انڈیا کے سیاستدانوں پہ ڈال دیتے ہیں؟ نہیں, ان کے سیاستدانوں کا کوئی کیا دھرا نہیں ہے, یہ ہمارا اپنا ہی کیا دھرا ہے. اس پوائنٹ تک میں ایگریڈ ہوں کہ ہمیں اپنے آپ کو گرو کرنا چاہیے, ہمیں اپنے آپ کو بوسٹ کرنا چاہیے, اپنی تھنکنگ اور اپنی پالیسیز کو بہتر کرنا ہوگا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ دوسرا ہم پر بات یا انگلی نہ اٹھا سکے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو بہتر کریں. ایگزیکٹلی سر, میرا بھی یہی پوائنٹ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ انڈین میڈیا کے منہ بند ہو یا وہ ہمارا مذاق مت اڑائے تو بہتر ہے کہ ہم کچھ کر کے دیں. کلاس میں ایک نالائق بچہ ہوتا ہے نا, تو ٹیچر کہتی ہے بھائی پیپروں میں اچھے نمبر لے لو, سب کا منہ بند ہو جائے. تو ہمیں بھی میرا خیال ہے اب اچھے کام کرنے چاہیے, ترقی کی طرف آنا چاہیے, تاکہ جو کنٹریز ہمارا مذاق اڑا رہی ہیں, سر ہمیں تو لون ہی نہیں کوئی دے رہا. آپ دیکھیں آئی ایم ایف نے کتنی بڑی بڑی شرائط رکھ دی, اب ہم یہ تو نہیں کہیں گے نا کہ انڈیا نے آئی ایم ایف کو بھڑکایا. نہیں, اس میں انڈیا کو کوئی کیا دھرا نہیں ہے. یہ تو وہی ہے نا, اگر آپ لے کے جوئے میں اڑا دیں گے, آپ کے سیاستدان اپنے عیاشیوں کے اوپر لگا دیں گے, تو کب تک آپ کا دوست یا کوئی آپ کو پیسے دیتا رہے گا؟ ایک وقت آئے گا وہ کہے گا بھائی اپنے بلبوتے پہ اپنا خود کچھ کرو, ہم آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے. ایک حد تک آپ کا دوست آپ کو سپورٹ کر سکتا ہے. ہاں, اگر آپ خود ہمارے پولیٹیکل لیڈرز جو ہیں اگر اس طرح اپنی عیاشیوں میں پیسے اڑاتے رہیں گے, اپنے بال بچوں کو باہر ایڈجسٹ کریں گے اور ہماری عوام کا نہیں سوچیں گے, تو پھر باہر والے بھی یہ سوچتے ہیں بھئی یہ جب اپنے ملک سے نہیں سیریس تو ہم کیوں ہوں. سر 75 سال ہوئے ہیں پاکستان کو آزاد ہوئے, 75 سالوں میں آپ دونوں کنٹری کی ڈیولپمنٹ دیکھ لیں, آپ کے سامنے ہے. انڈیا جو ہے وہ چاند پہ پہنچ گیا ہے, مارس پہ پہنچنے کی تیاری کر رہا ہے, اور ابھی ہمارے ملک میں جو ہے وہ بجلی کا فقدان چل رہا ہے, پیٹرول کا فقدان چل رہا ہے. مجھے تو لگ رہا ہے کچھ دنوں میں ہم لوگ پتھر کے دور میں واپس چلے جائیں گے. ہمیں نا موم بتیاں خرید کر رکھ لینی چاہیے. اب ایگزیکٹلی یو آر رائٹ, بٹ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو چاہیے کہ وہ ٹھیک ہے ایک دوسرے کی تنقید ہوتی ہے, وہ کنٹریز کرتے بھی ہیں, لیکن ان کو چاہیے اپنے آپ کو چینج کریں, اپنے آپ کو وہ پرانا پاکستان نہ سمجھیں. اب لوگ بھی اویئر ہیں ان سب چیزوں سے, تو اپنے آپ کو بہتر کریں اور اپنے ملک کی پالیسیز بہتر کریں اور اپنے ملک کو جو ہے اکنامکلی اسٹرانگ کریں, بجائے اس کے کہ دوسروں کو موقع دیں کہ وہ انگلیاں اٹھائیں. سر آپ کا نام؟ وقاص. کیا کرتے ہیں؟ بینکر ہوں. بینکر ہیں. اچھا سر, پاکستان کے ایکس پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ انڈین ٹی وی چینلز پاکستان کا مذاق اڑا رہے ہیں, بڑی خوشی خوشی بتا رہے ہیں کہ پاکستان ایک وقت کرائسس سے گزر رہا ہے. بیسیکلی آئی وانٹ ٹو نو کہ انڈین میڈیا غلط کیا دکھا رہا ہے؟ نہیں, آپ بیسکلی انڈین میڈیا تو وہی دکھائے گا, اچھالنا اس کو تو چاہیے, پوائنٹ چاہیے پاکستان کے لیے. کوئی بھی پوائنٹ ہوگا وہ تو اچھالے گا. بیسکلی ہمیں اپنا آپ دیکھنا ہے کہ کیا واقعی ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں, اور اس کے اندر ہماری غلطیاں کیا ہیں. عمران خان صاحب ڈیفینیٹلی بالکل 100% انوالو ہیں اس کے اندر. پہلے جس طرح سے اکنامکل کرائسس آئے ہیں اس کے اندر ان کا بھی ہاتھ ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ جس طرح کی جو پہلے ڈیل کی ہے, اس کے بعد انہوں نے جو ہے اس کو کمپلیٹ نہیں کیا ٹاسک کو جس طرح بھی ان کے تھے, اور اس کے آفٹر افیکٹس آئے ہیں جس کو ہم بھگت رہے ہیں. تو یہ چیزیں تو انٹرنیشنل میڈیا پہ عام ہیں, ہر زبان پہ عام ہے. اگر انڈین میڈیا دکھا رہا ہے تو اس میں مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس طرح کی کوئی بہت کے آؤٹ آف دا وے جا کے بات ہوگی. اس کو تو پوائنٹ چاہیے. میری بات سنیں, جب انڈیا میں کچھ اچھا برا ہوتا ہے ہم بھی تو پاکستانی بھی تو دکھاتے ہیں نا. اب پاکستان میں جو حالات ہیں انڈین میڈیا وہی دکھا رہا ہے, وہی بتا رہا ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان صاحب اس کو اتنا کیوں ہائی لائٹ کر رہے ہیں. کبھی وہ عمران خان یہ وہی ہیں جو انڈین فارن پالیسیز کی تعریفیں کرتے ہیں, نریندر مودی کی بنائی ہوئی پروجیکٹس کے بنائے ہوئے پالیسیز کی تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں, اور اب انہیں انڈین میڈیا پر جو ہے وہ اعتراض بھی ہو رہا ہے کہ وہ پاکستان کا مذاق بنا رہے ہیں. دیکھیں, یہ سیاستدان ہیں, پولیٹیشنس ہیں, ان کا کام ہے. ٹھیک ہے, جو بھی بندہ پاور میں نہیں ہوتا, آپ جو 2-3 پارٹیز ہمارے پاس ہیں, اگر وہ پاور میں نہیں ہیں تو ان کا کام ہے اعتراض لگانا ہے اور اس طرح کی چیزیں دکھانی ہیں. عمران خان صاحب بھی یہی کر رہے ہیں. اگر پاور میں نواز شریف صاحب نہ ہوتے یا زرداری صاحب نہ ہوتے تو وہ بھی یہی کرتے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسی الگ بات نہیں ہے. عمران خان صاحب کا ایک سٹائل اس طرح کا ہے, سیاست کا سٹائل اس طرح کا ہے کہ انہوں نے ویسے ہی معذرت کے ساتھ اس طرح کی ورڈنگ استعمال کروں, پگڑیاں اچھال کے کام کرنا ہوتا ہے. کیا ایز اے پاکستانی آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کرائسس سے نہیں گزرا اور انڈین میڈیا جو ہے یا انڈین ٹی وی چینل جو ہے وہ غلط کوریج کر رہے ہیں؟ نہیں, ڈیفینیٹلی پاکستان کرائسس سے تو گزر رہا ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے,
डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है या नहीं जा रहा है, या हम लोग बच रहे हैं, या हम उसके अंदर कोई ना कोई चीज़ें ले रहे हैं, उस तरह के इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, यानी कि महंगाई कर रहे हैं, हम डॉलर को फ्री छोड़ रहे हैं मार्केट के अंदर, अपने पेट्रोल की प्राइसेस को इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो ये टूवर्ड्स हम डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी हम बचे हुए हैं। तो आपको पता है इन क्राइसिस में इंडिया ने कई बार पाकिस्तान को हेल्प आउट करना चाहा। इंडिया की कई जमातों की जानिब से, उनके बड़े बड़े लीडर्स की जानिब से ये स्टेटमेंट दी गई कि पाकिस्तान अगर हमसे बात करता है तो हम उनकी मदद करने को तैयार हैं, लेकिन पाकिस्तान ने कभी भी कोई रिस्पांस नहीं किया। इवन कि आपको पता है कि एससीओ की मीटिंग जो है वो इंडिया में होने जा रही थी, बिलावल भुट्टो साहब को इनवाइट किया गया, लेकिन उसने वहाँ से पे भी कोई उन्होंने जवाब नहीं दिया। तो जब हम दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे ही नहीं तो फिर दोस्ती होगी कैसे? उन्होंने तो कई बार बढ़ाया, लेकिन हमारी तरफ से कोई रिस्पांस नहीं होता। नहीं, इंडिया ही क्यों, और कौन होना चाहिए? इंडिया ही क्यों? क्योंकि हमारा हमसाया मुल्क है, हमारे बॉर्डर साथ लगते हैं, दुनिया की 5वीं बड़ी इकॉनमी है, पूरी दुनिया का रुझान इस वक्त इंडिया की तरफ है, पूरी दुनिया इस वक्त इंडिया से फ़ायदा उठा रही है। अपनी हर इन्वेस्टर, हर कंपनी, हर इन्वेस्टर बड़े से बड़ा इंडिया में आके इन्वेस्ट कर रहा है, इसीलिए। बाकी भी बहुत बड़ी मार्केट्स हैं, चाइना है। सर चाइना से तो खुद कंपनीज उठ के जो है वो इंडिया में शिफ्ट हो रही हैं। देखें ये तो इसमें मुझे नहीं पता, देखें इंडिया से हम कर सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये कंट्रीज़ के अंदर जो है वो प्रॉब्लम्स तो चलते रहते हैं इंडिया के साथ, क्योंकि हमारे के एक इमोशनल अटैचमेंट्स का एक हिसाब है, एक एनिमेटेड जो एनिमीज़ टच हमारे अंदर आ जाता है वो रहता है, कुछ इमोशनल फीलिंग्स का वजूहत हो जाती हैं, तो बाकी भी हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। बहरहाल अगर इंडिया से भी कर ली जाएँ तो इसमें कोई बुराई तो नहीं है। सर इंडिया का प्याज तो हम अभी भी खा रहे हैं, लेकिन वाया दुबई आ रहा है, यही अगर बॉर्डर खुल जाएं तो पाकिस्तानियों के लिए बहुत सारी आसानियां हो सकती हैं। डेफिनेटली हों जी, बिल्कुल हों। और जो क्राइसिस और जो हालात हमारे मुल्क के चल रहे हैं इस वक्त, उसके अंदर तो मेरा ख्याल है कि ट्रेड ओपन करनी चाहिए, और ट्रेड यहाँ से ओपन हो तो हमारे जो क्राइसिस हैं उसके अंदर हम थोड़ा सा ओवरकम कर सकते हैं अपने आप को, और ये चीज़ें जो है मेरा ख्याल है कि एड्रेस करनी चाहिए। इस टाइम जिस नाजुक सूरत हाल से हम लोग गुजर रहे हैं, वैसे तो हम लोग 70-80 साल से नाजुक सूरत हाल से गुजर रहे हैं, लेकिन इस टाइम वाकई में गुजर रहे हैं, तो मेरा ख्याल में कि तो ट्रेड ओपन करनी चाहिए इसकी। सर इस वक्त पाकिस्तान के अपनी नेबर किसी भी कंट्री के साथ अच्छे टर्म्स नहीं हैं। आप देखिए श्रीलंका, अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, इन कंट्रीज़ पर जब बुरा वक्त आया तो इनके दोस्ताना ताल्लुकात है जिन कंट्रीज़ के साथ, सब ने बढ़ चढ़ कर मदद की। आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान को भी चाहिए कि बाकी कंट्रीज़ के साथ बना कर रखे? हमारे तो मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ ही दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। हाउ मैनी टाइम्स कितनी कई दफ़ा मदद बार करें? मतलब पाकिस्तान तो सिर्फ मदद ही मांगता है ना। कोई प्रोडक्शन होती है आपके मुल्क में? किसी किस्म की प्रोडक्शन है? अगर यहाँ पे कोई ट्रेड करने लगता है, कोई यहाँ पे कारखाना लगाता है, तो आपको कमर्शियल डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं आप, इतना डरे हुए हैं लोग। अगर आप किसी चीज़ को कमर्शलाइज डिक्लेयर कर देते हैं तो आपकी बिजली महंगी कर दी जाती है, आप पे टैक्स लगा दिए जाते हैं, आप पे लॉ इन्फोर्स कर दिए जाते हैं, यानी कि हर तरह से आपकी प्रोडक्शन को बंद कर दिया जाता है। तो आज तक पाकिस्तान में कोई प्रोडक्शन तो हुई नहीं है, ठीक है? तो कैसे हम लोग उसको फेस कर सकते हैं चीज़ों को? सर यही बात तो है कि जब तक हम कोई चीज़ बनाएंगे, प्रोडक्शन ही नहीं करेंगे, तो हम लोग तरक्की की तरफ कैसे जाएंगे? हम एक सुई तक चाइना से इंपोर्ट करते हैं, तो फिर हमारी इस पर डिबेट ही नहीं बनती ना कि पाकिस्तान को मदद मांगनी चाहिए, हम बना के रखना चाहिए। तो फिर इसका हम मतलब तो ये है कि पाकिस्तान आज जिन हालात से गुजर है हम ये डिज़र्व करते हैं। डेफिनेटली करते हैं, 200% हम डिजर्विंग हैं, और हमारे साथ जो हो रहा है वो सही हो रहा है और हमारी वजह से हो रहा है। आपका नाम? मैं डॉक्टर पीर सैयद ज़ैनुल आबिदीन गिलानी हूँ। सर पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि इंडियन टीवी चैनल्स हमारा मजाक उड़ा रहे हैं, बड़ी खुशी खुशी बता रहे हैं कि पाकिस्तान क्राइसिस से गुजर रहा है। एक्चुअली आई वांट टू नो कि क्या इंडियन मीडिया जो दिखा रहा है, क्या बता रहा है, क्या वो गलत बता रहा है? क्या पाकिस्तान वाकई में क्राइसिस से नहीं गुजरा और वो गलत कवरेज कर रहे हैं? देखें जी, दुनिया में दो तरह की बातें होती हैं। अगर दुनिया में हकायक हैं और हकायक को उसी तरह से अगर बयान कर दिया जाए तो वो तो एक बड़ी ऑब्वियस बात है और वो बड़ी ट्रांसपेरेंट चीज़ है। और अगर एक बात ही ना हो और उसको बना कर और इस तरह उसको अगर पेश कर दिया जाए तो उसको कॉन्कॉक्टेड या फैब्रिकेशन उसके अंदर अगर कर दी जाए या मौजू रिवायत के ज़रिए से अगर उसको आप आवाम के सामने मंजर आम पर ले आते हैं, तो ये दो तरह के तरीक़ाकार हैं किसी भी इंफॉर्मेशन को आवाम के अंदर फैलाने के। यानी आवाम के अंदर आप अगर अवेयरनेस पैदा करना चाहते हैं तो आप हालात से उनको आगही दें, एक शऊर दें, शऊर के बाद बेदारी शऊर दें।
آپ عوام کے اندر یہ سارا کا سارا یہ جو جتنا بھی کانٹینٹ جاتا ہے اس کے بعد آپ اگر یہ بتا سکتی ہیں یا بتا سکتے ہیں کہ اس کی سولیوشن اورینٹڈ اپروچ ہے یا نہیں ہے آپ کے پاس. اب رہ گئی بات آپ انڈین میڈیا کی بات کر رہی ہیں کہ انڈین میڈیا جو ہے وہ پاکستان کے حالات کے بارے میں وہ یہ بات کرتا ہے اور آپ نے عمران خان صاحب کا یہ حوالہ دیا ہے کہ اس کا استدلال اور اس کی استدلال کی جو بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ انڈین میڈیا جو ہے وہ پاکستان کے حالات کے بارے میں یہ باتیں کر رہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ایک کرائسس گزر رہا ہے تو پاکستان کے اندر کرائسس تو بہرحال گزر رہا ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. پاکستان کی جو معیشت ہے, جو پاکستان کا سوشو اکانومک سسٹم ہے وہ کس طرح وہ چل رہا ہے, کس طرح اس کو کولیپس کیا جا رہا ہے اور جس حالات سے پاکستان گزر رہا ہے اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. آپ خود اپنی دانست سے اپنی سمجھ سے یہ فیصلہ کریں, اپنی عقل سے اپنے شعور سے کہ روٹی کی قیمت کیا ہے, آٹے کی قیمت کیا ہے. یہ بنیادی طور پر یہ ملک ایک زرعی ملک ہے. اس ملک کی جو زمین ہے وہ زرخیز زمین ہے, وہ بانجھ نہیں ہے, وہ فرٹائل لینڈ ہے, وہ سونا اگلتی ہے. اس بنیادی زرعی ملک کے اندر جس کی بنیاد زراعت پر ہے, اگر اس ملک کے اندر آٹے کی قلت ہو جاتی ہے, جو ملک ایکسپورٹ نہیں کر سکتا, مجھے آپ بتائیں جو ملک ایکسپورٹ اپنی چیزیں بنا کر پیدا کر کے کسی بھی طریقے سے وہ باہر نہیں بھیج سکتا, ٹھیک ہے, تو اس کے پاس زر کیسے آئے گا؟ اب میں آپ کی سی بات کو آگے کنٹینیو کرنا چاہوں گی. یہی زمین ہمارے پاس ہے اور یہی زمین انڈیا کے پاس ہے. انڈیا کا بھی سارا فوکس زراعت پہ ہے اور بڑے اچھے طریقے سے وہ اپنے اس زراعت کے پیشے پر فوکس کر رہے ہیں, اپنے کسانوں کو ریلیف دے رہے ہیں, اناج کی پیداوار کو بڑھا رہے ہیں. کتنی کنٹریوں کو انڈیا نے گندم دیا ہے, ایکسپورٹ تو ایک طرف ہے, فری میں دیا ہے, مدد کرنے کے لیے دیا ہے, اور ہم جو ہے وہ اناج کی قلت سے گزر رہے ہیں. ہمارے لیے ایز اے پاکستانی ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ ہم زرعی ملک ہونے کے باوجود یہاں پر لوگ آٹے کے لیے اپنی جانیں دے رہے ہیں, مر رہے ہیں, 2 وقت کی روٹی کے لیے ترس رہے ہیں. جی اور پھر ہم کہتے ہیں سوری ٹو سے کہ انڈین میڈیا جو ہے وہ غلط رپورٹنگ کر رہا ہے, انڈین میڈیا جو ہے وہ غلط کوریج کر رہا ہے. ہم اپنے گریبانوں میں نہیں دیکھتے, ہم انڈیا کو اور انڈین ٹی وی چینلز کو بلیم کرنے لگ جاتے ہیں بجائے اس کے کہ ہم خود کو سدھاریں. اس وقت انڈین میڈیا نہیں, پوری دنیا ہمارا مذاق اڑا رہی ہے, پوری دنیا ہم پر ہنس رہی ہے کہ ہم نے بڑا لڑ کے پاکستان حاصل کیا اور آج ہم نے اس پاکستان کا حال کیا کیا ہے آپ کے سامنے ہے. ابھی صرف آپ نے زراعت کی بات کی ہے, پاکستان کا کوئی ایک ایسا سیکٹر بتا دیں جس میں آپ کو لگ رہا ہو کہ ہم ترقی کر رہے ہیں. اب اگر ہم بات کریں اپنے ہمسائے ملک انڈیا کی, ویسے تو ہم اس پہ بلیم کرتے رہتے ہیں, انہیں تنقید کرتے رہتے ہیں, لیکن کبھی ہم نے انڈیا سے کچھ سیکھا نہیں ہے. انڈیا ہر سیکٹر میں, ہر شعبے میں آگے بڑھ رہا ہے, دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے. تو آج اگر وہ ہمیں انڈین میڈیا یا انڈین ٹی وی چینل ہمارے حالات بتا رہے ہیں تو وہ ڈیزرو کرتے ہیں یہ بتانا, اور ہم یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہم یہ سنیں, کیونکہ ہم اپنا کیا جو ہے, اپنا بویا جو ہے وہ کاٹ رہے ہیں. انڈیا کا کوئی قصور نہیں ہے, ہمیں یہ بلیم گیم کم سے کم نہیں کھیلنی چاہیے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہر سیکٹر عدم توجہی کا شکار ہے. اس کی تمام جیسے خدا نے انصاف انسان کے بحر وجود کے اندر قائم کیا ہے, اسی طرح اگر اس سارے کے سارے مشاہدے کو دیکھنے کے بعد اگر انسان اس کو اپلائی کر لے اور اس میں اگر کامیاب ہو جاتا ہے تو یقیناً جو ہے یہ ملک اس بھنور سے, اس گرداب سے, اس معاشی تنزلی سے نکل کے یہ دوبارہ پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے. انڈین میڈیا نے جو نقد کی ہے, آپ نے کہا وہ کرٹیسائز کر رہا ہے, وہ تنقید کر رہا ہے. خود ورڈ تنقید نقدا ینقدو تنقیدن, تنقید کا مطلب ہوتا ہے کسی کھوٹے کو کھرے سے جدا کر دینا, ٹھیک ہے. اگر وہ پازیٹیو کرٹیسزم کر رہا ہے, اگر وہ کوئی بات کر رہا ہے تو آپ کو چاہیے ہے کہ آپ اس سے سبق سیکھیں, آپ دوبارہ اپنی ریسرچز کی طرف جائیں, آپ محنت کریں اور دوبارہ اس ملک کو جو ہے وہ راندہ درگاہ ہونے سے بچا لیں. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. آپ نے جانی پاکستانی عوام کی رائے. امید ہے آپ کو آج کا ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں, پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.